पंजाब में सैलाब ने बस्तियां उजाड़ डाली, बिखरे दरिया आशियाने बहा ले गए। सैलाब से सैकड़ों एकड़ पर फसलें तबाह हो गईं, राबता सड़कें पानी में गायब हो गईं। पंजाब में अब तक 2200 के करीब देहात मुतासर हो चुके। सैलाब के दौरान अमवात की तादाद 33। सैकड़ों एकड़ रकबे पर काश्त फसलें ज़ेर-ए-आब आ गईं। जनाब का सैलाबी रेला सियालकोट, वजीराबाद और चिन्योट में तबाही फैलाने के बाद झंग में दाखिल। अगस्त 2025 की मानसून बारिशों ने पाकिस्तान को एक बार फिर बड़ी तबाही के दहाने पर लाकर खड़ा कर दिया। महकमा मौसमियात के मुताबिक सिर्फ पंजाब में 1500 मिलीमीटर तक बारिश रिकॉर्ड हुई, जो कि गुज़श्ता 30 बरस के औसत से तकरीबन 40% ज़्यादा है। यही वो बारिशें थीं जिन्होंने दरियाए सतलुज और चनाब को तुगयानी पर पहुंचा दिया और 2 लाख से ज़ायद अफराद को बेघर कर दिया। जबकि सूबाई डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक 1400 से ज़ायद देहात ज़ेर आब आ गए और 250 से ज़्यादा कीमती जानें ज़ाया हो गई। खैबर पख्तूनख्वा के पहाड़ी इलाके इससे भी ज़्यादा खौफनाक मंजर पेश कर रहे थे, जहां बनीर और सवात में क्लाउड बर्स्ट यानी बारिश के बम गिरने जैसे हालात पैदा हुए। एक ही घंटे में 100 मिलीलीटर से ज्यादा बारिश ने लैंडस्लाइडिंग को जन्म दिया और सैकड़ों घर जमीन बोस हो गए। सिर्फ एक दिन में 150 अफराद अपनी जान से हाथ धो बैठे, जबकि मजमूई तौर पर सूबे में हलाकतों की तादाद 300 से बढ़ गई। आलमी माहिरीन जैसे वर्ल्ड वेदर एट्रीब्यूशन के साइंसदानों ने तस्दीक की है कि इस साल के मानसून की शिद्दत में इंसानी सरगर्मियों से पैदा होने वाली ग्लोबल वार्मिंग ने बराह रास्त 10 से 15% इजाफा किया है और यही वजह है कि बारिशें महज बारिश नहीं रही बल्कि तबाही का इशारा बन गई है। यही वो हकीकत है जो पाकिस्तानी अवाम आज अपनी आंखों के सामने देख रहे हैं कि एक कुदरती निज़ाम किस तरह इंसानों की बेहतियातों और हुकूमती नाकामी की वजह से खौफनाक सानिया में बदल जाता है। बयान किया जाता है कि ये बारिशें महज एक कुदरती हादसा नहीं बल्कि एक बड़े और देरेना अलम्बे का तसलसल है, क्योंकि आलमी माहिरीन जैसे वर्ल्ड वेदर एट्रीब्यूशन के मुताबिक ज़मीन का दर्जा हरारत सनती इनकलाब के बाद से औसतन 1.2 डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ चुका है और यही इजाफी हरारत पाकिस्तान जैसे हसास खित्ते में बारिशों को 15% ज्यादा शदीद बना रही है। बयान किया जाता है कि यही गर्मी शमाली इलाकों के ग्लेशियर्स को भी तेजी से पिघला रही है, जिन्हें माहिरीन एशिया का वाटर टावर कहते हैं, क्योंकि 22 करोड़ आबादी के लिए पानी का जरिया है। 2025 की हीट वेव के दौरान गिलगित बल्तिस्तान में दर्जा हरारत 48.5 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया, जिसने हिमालय और कराक्रम के बड़े बड़े ग्लेशियर जैसे बालतूरो और पासो को गैर मामूली रफ्तार से पिघलने पर मजबूर किया। और इसी साल जुलाई में कम से कम 16 ग्लेशियर लीक आउट ब्रस्ट फ्लड्स रिपोर्ट हुए, जिन्होंने कई वादियों में तबाही मचा दी। बयान किया जाता है कि WWF की एक रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान के पास 3000 से ज्यादा ग्लेशियर लीक्स हैं, जिनमें से तकरीबन 33 इंतहाई खतरनाक हैं और किसी भी वक्त फट कर हजारों अफराद की जिंदगी को लपेट में ले सकते हैं। ये तमाम हकायक इस हकीकत को आश्कार करते हैं कि अगरचे बारिश एक लम्हाती तबाही लाती है, लेकिन पसे मंजर में चलने वाले ग्लोबल वार्मिंग इस तबाही की बुनियाद रख रहे हैं और ग्लेशियर्स का पिघलना आने वाले वक्तों में पाकिस्तान के लिए सबसे बड़ा माहौलियाती धमाका साबित हो सकता है। यह हकीकत बताई जाती है कि एक जानब तो सैलाब ने पाकिस्तानी अवाम पर अपना खौफनाक खेल खेला और दूसरी तरफ पास पर्दा डैम के ढांचे की कमजोरियों और नाक़िस वाटर मैनेजमेंट ने इसे दो चंद कर दिया, क्योंकि पाकिस्तान की मौजूदा डैम स्टोरेज लाइन स्पेस सिर्फ तकरीबन 13.68 मिलियन एकड़ फीट है, जो 1976 के मुकाबले में कम है, जबकि ये 16.26 MAF थी। जबकि बैन अल-अक़वामी मेयार के मुकाबले में पाकिस्तान के पास पानी ज़ख़ीरा करने की सलाहियत महज 30 दिन है, जबकि आलमी मेयार 120 दिन है और भारत के पास ये 220 दिन है। इसका मतलब ये है कि जब मौसमियाती हवालों से पानी फरहमी अरूज पर होती है तो ये पाकिस्तान के पास इसे महफूज करने का मुनासिब निज़ाम नहीं होता और इसी पानी का ज़्यादातर हिस्सा ज़ाया हो जाता है या सैलाबों की शक्ल में वापस आ जाता है। 2025 में मानसून बारिशों ने यह कमज़ोर निज़ाम वाज़ह तौर पर बेनकाब कर दिया, जिसे तरबेला डैम अपनी 96% गुंजाइश तक पहुँच चुका, जबकि मंगला डैम सिर्फ 64% और चश्मा डैम 83% गुंजाइश पर थे और कौमी औसत स्टोरेज तकरीबन 75% रही। इस नाक़िस वाटर मैनेजमेंट ने न सिर्फ आबी ज़खायर को गैर मुस्तहकम किया बल्कि ज़राअत, बिजली, पैदावार
پیداوار اور روزمرہ زندگی کے لیے پانی کی دستیابی پر براہ راست اثر ڈالا۔ یہی وہ نکاسی ہے جس نے سیلاب کے بعد کے خطرات کو بڑھا دیا، کیونکہ ذخیرہ کرنے کی صلاحیت کی کمی نے پانی کو قابو میں لانے کی بجائے اس سے آزاد کر دیا، اور پاکستان اب بھی بڑے ڈیمز جیسے کالا باغ ڈیم کی عدم تکمیل کے نقصان سے دوچار ہے۔ ایک ایسا منصوبہ جو 6.5 MF پانی ذخیرہ کرنے اور 3600 میگا واٹ بجلی پیدا کرنے کی صلاحیت رکھتا تھا اور زمینی زرخیزی کو لاکھوں ایکڑ بڑھا سکتا تھا، اب جب کہ بارشوں اور گلیشیئر پگھلنے کی خرابیاں سامنے آ چکی ہیں، دکھایا جاتا ہے کہ شہروں میں ناقص منصوبہ بندی اور ناکافی نکاسی کا نظام اسی تباہی کو جیتا جاگتا ڈرامہ بنا دیتا ہے۔ مثال کے طور پر کراچی میں اگست 2025 میں محض ایک ہی دن میں 163.5 ملی لیٹر بارش ریکارڈ کی گئی، جو کہ 1969 کے بعد کی سب سے سنگین بارش، لیکن اس شہر کا ڈرینیج نظام صرف 40 ملی لیٹر فی گھنٹہ تک کی بارش برداشت کر سکتا تھا، جیسا کہ ایک رپورٹ میں بتایا جاتا ہے کہ اس ناکافی استعداد نے شاہرین، رہائشی علاقے اور کاروباری مراکز تیزی سے زیر آب کر دیے۔ اس طرح راولپنڈی کی نیولا لئی جس کا کیچمنٹ ایریا 234.8 کلومیٹر ہے میں ماضی میں ایک دن میں 620 ملی لیٹر بارش نے 3000 گھروں کو تباہ کر دیا اور 74 افراد جان سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ یہ تمام حقائق سماجی، ماحولیاتی اور حکومتی عدم توجہ کو اجاگر کرتے ہیں۔ مزید برآں اکیڈمائی کی ایک رپورٹ کے مطابق 2024 میں دو پاکستان کے بڑے شہروں میں پرانی نکاسی نظام، غیر قانونی تعمیرات، نالوں پر تجاوزات اور تیزی سے پھیلتے ہوئے غیر پلانڈ کالونیاں، خاص طور پر سیلاب زون، ویٹ لینڈز اور نکاسی چیلنجز پر شہری سیلاب کے خطرے کو گہرا کرتی جا رہی ہیں۔ یہ تمام حقائق سماجی، ماحولیاتی اور حکومتی عدم توجہ کو اجاگر کرتے ہیں۔ اس ویڈیو کا یہ حصہ ٹھوس، حقیقت پسندانہ اور انسانی جذبات سے لبریز روشنی میں پیش کرتا ہے کہ نہ صرف بارش نے بلکہ اس کی راہ میں ٹھہراؤ پیدا کرنے والے انسانی کمزوری نے بھی ہمیں شہر شہر میں پھنسا دی۔ جو منظر ہم نے اپنی آنکھوں کے سامنے پہلے پیراگراف میں دیکھا، ریشم کی طرح نرمی سے بہہ کر حالیہ سیلابوں نے پاکستان کو اپنی لپیٹ میں لے لیا ہے، وہیں اب فارموں، کھیتوں اور کسانوں کی محنت پر سیاہ ستم کی تہ سے پھیل گئی ہے۔ تفصیلاً آبادی کا تقریباً 20% زرعی شعبے سے وابستہ ہے اور 40% لیبر فصلوں تک محدود ہے، اور اس سیکٹر پر سیلاب نے تباہی کے ایسے منہ زوروار کیے ہیں کہ پنجاب میں تقریباً 2 ملین ایکڑ زرعی رقبہ زیر آب آ گیا ہے، جبکہ سندھ کو بھی بہت نقصان اٹھانا پڑا۔ اس تباہی نے زراعت سے متعلق GDP کو تنزلی کی راہ دکھائی، اور ڈاؤن کی ایک تازہ ترین رپورٹ بتاتی ہے کہ یہاں 2025 سیلاب سے پیدا ہونے والے زرعی نقصان معیشت اور عوام لوگوں پر بھاری اثر ڈالے گا۔ غریب کسان خاندانوں جو گزشتہ برس بھی تقریباً 3.38% گندم اور دوسرے فصلوں پر مبنی نمو کے نچلے درجے 0.56% نمو میں رہ گئے تھے، اب دوبارہ غربت کی دہلیز پر کھڑے ہیں۔ مزید برآں پنجاب کے سب سے شدید سیلاب میں تقریباً 27% زائد بارش ہوئی ہے، راوی، ستلج اور چناب کو خطرناک حد تک ابالا دیا، اور کسانوں کی گندم اور کپاس جیسی اہم فصلوں کی پیداوار زیر سوال آ گئی۔ اس کے فسادات میں خبری رپورٹس نے ان علاقوں میں کہیں غریب کسان خاندانوں کے ہاتھ محض میز یا ملاوٹ شدہ پانی کی ٹینک پہنچے، کہیں فصلوں کے بجائے بانس اور مٹی کے ڈھانچے ہی جیون سہارا ہیں، اور حکومت کی جانب سے دی جانے والی معاوضے کی کارروائیاں ابھی تک نامکمل ہیں۔ یہ تمام حقائق یہ واضح کرتے ہیں کہ سیلاب محض پانی کا گزر نہیں، بلکہ ایک ایسا سماجی اور اقتصادی آتش فشاں کی صورت لے آیا ہے جس نے دہاڑی دار کسانوں کی روٹی کمانے کے ذرائع، سپلائی چینز اور ان کے روزگار کو صفر ہستی سے مٹا دیا۔ اور یہ معاشی نقصان ایک سرد غیر محسوس نمبر نہیں بلکہ ایک زندہ روح کی کہانی ہے، جس میں ہر کھیت ایک مجروح کردار ہے اور ہر کسان اس ایک مٹتے خواب کا نمائندہ ہے۔ ہم نے دیکھا کہ موسمیاتی تباہی نے کسانوں اور شہروں کو اپنی لپیٹ میں لے لیا، لیکن پاکستان عوام کا یہ المیہ صرف قدرتی عالم کا نتیجہ نہیں بلکہ حکومتی کمزوریوں، ناکام پالیسیوں اور عالمی امداد کی محدودیت کا بھی معاوضہ ہے۔ جیسے کہ دی گارڈین نے رپورٹ کیا کہ صوبائی حکام نے سیلاب پر قابو پانے کے لیے اصلاحات وعدہ کیا، مگر زیر تعمیر بنیادی نکاسی قانون نافذ کرنے میں ناکامی، زراعت علاقوں میں تجاوزات نے بار بار تحفظ کے سراب دکھائے۔ پاکستان کے ماہرین ماحولیات کے مطابق ملک کو مستقبل میں پانی کی شدید بحران سے بچانے کے لیے بڑے ڈیموں اور جامع کلائمیٹ پالیسی کی فوری ضرورت ہے۔
वर्ल्ड बैंक की 2022 की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान हर साल तकरीबन 145 मिलियन एकड़ फीट बारिश का पानी हासिल करता है, लेकिन नाकाफी स्टोरेज की वजह से इसका सिर्फ 14% ज़खीरा कर पाता है। बाकी पानी ज़ाया होकर समुंदर में गिर जाता है। इसके बरअक्स भारत फीकस सालाना पानी के ज़खीरे में पाकिस्तान से 5 गुना आगे है। माहिरीन खबरदार करते हैं कि अगर मौजूदा रफ्तार बरकरार रही तो 2025 तक पाकिस्तान को शदीद वाटर स्कॉर्सिटी मुल्क करार दिया जाएगा, जिसके बराह रास्त असरात ज़राअत, एनर्जी और शहरी जिंदगी पर पड़ेंगे। इसलिए नई डैम पॉलिसी के साथ साथ एक क्लाइमेट रेजिलेंट फ्रेमवर्क की जरूरत है जो सैलाब के पानी को बचा सके, खुश्क साली के दौरान पानी फराहम करे और ज़र्राई पैदावार के लिए मुस्तकिल सिक्योरिटी पैदा करे। पाकिस्तान के माहिरीन इस बात पर मुत्फिक है कि अगर मुल्क को बार बार आने वाली माहौलियाती आफात और पानी के बहरान से बचाना है तो हमें फौरी और अमली हल अपनाना होंगे। अक़वाम मुत्तहिदा के UNDP डाटा 2023 के मुताबिक पाकिस्तान हर साल क्लाइमेट चेंज के असरात की वजह से अपनी GDP का तकरीबन 9.1% नुकसान बर्दाश्त करता है, जो पॉलिसी की नाकामी की वाज़ह निशानी है। इस तनाज़ुर में सबसे पहला कदम पानी ज़खीरा करने की नई टेक्नोलॉजीज जैसे रेन वाटर हार्वेस्टिंग और माइक्रो डैम्स की तामीर है, जिन्हें तुर्की और ईरान जैसे ममालिक ने कामयाबी से अपनाया है। दूसरा बड़ा इक़दाम कौमी सतह पर क्लाइमेट एजुकेशन प्रोग्राम का होना चाहिए, क्योंकि वर्ल्ड बैंक की 2022 की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान की 60% दही आबादी को अब तक मौसमियाती खतरात के बुनियादी मालूमात दस्तयाब नहीं है। इसके अलावा काबिल तजीब तवानाई पर इन्हिसार बढ़ाना भी नागज़ीर है। अदाद शुमार बताते हैं कि पाकिस्तान अपनी तवानाई की सिर्फ 4% ज़रूरियात ग्रीन सर्विसेज से पूरी कर रहा है, जबकि आलमी औसत 29% है। अगर ये इक़दाम संजीदगी से नाफिज किए जाएं तो न सिर्फ सैलाब और खुश्क साली के नुकसानात कम हो सकते हैं, बल्कि ज़राअत, सनत और माशी ढांचे को भी देरपा तहफ़्फ़ुज़ मिल सकता है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को लाजमी दबाएं, लाइक और कमेंट करना भूलिएगा नहीं।